अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर व आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है जी? पहले तो तिक्के देख के लगी होगी भूख आपको भी और मुझे भी। अल्लाह ताला सबके नसीबों में अच्छे अच्छे खाने करे और कमाने वालों को ज़िंदगी और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी लंबी अता फरमाए, आमीन सुबह में। तो जी आज सुबह मैंने वीडियो देखी, ज़्यादा तो मैंने वीडियो नहीं देखी क्योंकि ऐसा ऐसा आप हमारा रिएक्शन देख रहे हैं ना, बस अल्लाह पाक हमारा फैमिली व्लॉगिंग चल जाए तो फिर रिएक्शन को कहेंगे खैर आबाद। फिर भी भाई तो, मामा कहेंगे, मैं नहीं कहूँगी। चले जी, ये इसकी मर्ज़ी है क्या करती है, तो मैंने तो कह देना है। तो जी ये है कि मैंने देखी सुबह हुमैरा की वीडियो जिसमें अली वीर और हुमैरा बात कर रहे हैं। आज फिर उसने वही उंगलियां दिखा के थोड़ा सा धमकी अमेज एक थंबनेल लगाया हुआ था, लेकिन मुझे पता होता वो थंबनेल लगाती है अंदर वो सॉफ्ट जो होता है ना लहजे से बात करती है। और बनता भी ऐसा है, देखें कोई अपनी हर बंदा अपने ख़ानदान की बात ही कर रहा है आपके साथ। जब कोई गाली गलौज करता है ना या इस तरह की सख्त बात करता है फिर बनता है बात करना। बाकी आपकी ऑडियंस है, हमारी ऑडियंस है, प्यार करते हैं सारे, तो अगर कोई बात करता भी है तो कोई बात नहीं, सर मथे। तो फिर अच्छी अच्छी बातें उसने बताई। अली वीर ने उसको पढ़ के कमेंट बताए पर कि मामा आप आएँ, मैं आपको बताती हूँ कि जो कमेंट पढ़ के बताए फिर उस पर जो आगे थे उसने बातें की कि किसी बहन ने कहा हुआ था, मतलब ये हुमैरा बड़ी बोंगियाँ मारती है, इस वजह से ना ये सबकी वीडियो में आती है और सब इसकी ना वीडियो देखते हैं। तो वो आपने महविश को नहीं देखा वो कितना बोलती है, तौबा मेरी या अल्लाह, जिसकी वीडियो में आती है इतना बोलती है। और वो भी अपने आप को ना हीरोइन समझती है कि जब तक मैं, और हकीकत भी है, जब तक वो किसी की वीडियो में रहना हो तो उसकी इतनी नहीं चलती। हर बंदे की कोशिश होती है। आसिया जावेद देख लो, हमज़ा की वीडियो देख लो, समाविया, और वो देख लो जो है फ़ियाद जो पंजाबी माजी की वीडियो, तो फिर ये सारे मिलके बनाते हैं ना, चाहे बेटियां चाहे बूहें। तो ज़ाहिर है जो बड़े होते हैं उनकी तो फिर चैनल छोटों नहीं चलाना होता ना, एक अकेला बुजुर्ग बंदा क्या कर सकता है। वो भी बेचारी साथ साथ लगी रहती हैं, करती रहती है अपना जो काम। उन्होंने हंडिया बना रही हैं, कभी कुछ ना कुछ। उस दिन वो बालन काट रही थी, हालांकि तीन माशाल्लाह से बेटे और चौथा मियाँ, तो मेरे ख्याल में कोई ज़रूरी नहीं था कि वो बालन काटती, लेकिन उन्होंने वो काट के एक क्लिप डाला, यही है ना। बिल्कुल ऐसी बात है। तो उधर वो भी इतना बोलती है और इसको भी इतना कमेंट आए हुए थे कि ये कितना बोलती है, फजूल इतना, मतलब जिस तरह हुमैरा को आते हैं ना इसी तरह इसको भी आते हैं। तो जी सुबह फिर अली भी ने कहा, जी किसी ने कमेंट किया था कि ये जो तुम लोगों ने 2.5 लाख का, जो 2.5 लाख का ये मेरे ख्याल में, आप लोग प्लीज़ मुझे बता दीजिएगा कि ना ये होंडा 125 जो है ना कितने का है। तो कहते हैं जी अगर लेके दिया है ना, तो बहनों ने कहा हुआ था ये तेरा कोई कमाल नहीं, गया सारा अली का कमाल है और अली वीर ही की वजह से लेके देते हैं। तो इस पे जो मेरा ने बातें की आगे फिर इस पे रिव्यू देंगी परी की मामा, क्योंकि आपको लोगों को ज़्यादा पसंद आती बात। तो उसने कहा हाँ बिल्कुल सही गल है, मेरा बंदा अगर ना मैंने पैसे देंदा तो मैं कभी भी नहीं दे सकती, मैं तो अपने कपड़े नहीं लै सकती। तो हाँ, तो करे बात फिर वो छोटी जो हानिया है ना, उसकी बेटी की इतनी तारीफ़ें करने लगे कि वो बड़ी प्यारी गोलो मोलो है। तो पहले जो थी ना, नहीं वो जो बहन ने बच्ची ली है अपने देवर की ना, उसकी बच्ची की बताने लगी, वो बड़ी प्यारी बड़ी खूबसूरत सी बच्ची है। तो ना बाकी हमारी फैमिली में ऐसी कोई बच्ची नहीं है। वैसे तो नाया और हीरा भी प्यारी हैं, लेकिन इस टाइम जो कुछ बच्चे वो हेल्दी होते हैं ना, जी वो गोलो मोलो हाँ नक्शी, मतलब चाहे वो बड़ी हो गई ना इसलिए वो। हाँ, और दूसरी बात तो जी परी की मामा वही जो हुमैरा ने फिर बातें की, आप इस पे क्या रिव्यू देती हैं कि अली वीर की वजह से दिया जा रहा है कि हुमैरा की वजह से? नहीं, हुमैरा की वजह से कुछ भी नहीं। अगर अली वीर चाहे ना तो उसको कपड़े ना लेके दे, उसको अच्छा खाना पीना ना करवाए, तो उसकी इतना कमा रही है। पर मामा उसका भी जो शोहर होता है ना उसकी मर्जी से हो रहा होता है। अगर वो मतलब अपने घर वालों को नहीं देता, वो इसके घर वालों को लगाता है। ऐसी बात है कि तो भला क्यों लगाता है? उसको भी पता है साथ कमाई करवा रही है। घर में किसकी ज्यादा चलती है? हुमैरा की। हाँ। और क्योंकि कमाई तो अली वीर भी ज्यादा करता है साथ में, और वो अपने घर वालों को नहीं दे पाता क्योंकि हुमैरा नहीं देने देती होगी। नहीं हुमैरा ने क्या देने देना, बस ये है कि कुछ लोग कह रहे हैं कि इसको नहीं लेना चाहिए था होंडा 125। तो कह ज़्यादा वो कह बता रही थी कि मेरी अम्मी से डांट भी पड़ी है कि तुमने बहन से क्यों लिया है। और मेरी जो है ना
پھر میں نے کہا کیوں، اس کا گفٹ بنتا تھا تو میں نے لے کے دینا ہی تھا. تو یہ ہوتا ہے امیر اور امیر بہن اور امیر بھائی. اور جو باقی ہیں وہ تو مجھے لگتا ہے کچھ ستیلے بہن بھائی ہیں، ان کا کوئی آپس میں لین دین نہیں. اصل جو لین دین اب شروع ہوا نا وہ شروع ہوا ہے فیاض اور حمیرہ کا. تو وہ بیچاری دیکھی نا جو سمیرہ کے ساتھ ہو رہا ہے، اس بیچاری کو تو منہ بھی نہیں نہ لگایا جا رہا بالکل بھی نہ. تو جی کافی لوگوں نے دعائیں دی ہوئی تھی علی ویر کو، اور بالکل سارے اسی طرح دعائیں دے رہے ہیں. اور جو اللہ یہ تعالیٰ مٹھائی لائے، اور مٹھائی کا کیا بنا ان کا آپس میں؟ وہ مٹھائی پہ بھی بات کرتے ہیں، ذرا علی ویر پہ بات کر لیں. جو علی ویر نے پھر کہا کہ مجھے بہنیں دعائیں دے رہی ہیں اور مجھے خود اشارے ہو رہے ہیں کہ نا اللہ تعالیٰ تجھے تیری اولاد دے گا، تو دوسرے سے کیوں اولاد مانگتا ہے. بالکل دیکھیں نا، اگر آپ کسی کی اولاد لے کے انصاف نہیں نہ کر سکتے تو میرے خیال میں آپ کو لینی ہی نہیں چاہیے. بڑے بچے ایسے دیکھے ہیں جو لوگ لیتے ہیں، جب اپنے بچے ہوتے تو وہ بیچارے رول جاتے ہیں. وہ ابھی تک ان کو یہ بات نہیں آئی کہ شاید حمیرہ نے فیاض کو اس لیے لے کے دیا کہ فیاض اپنا بچہ دے گا. کو نہ دے. نہیں ایسی بات نہیں ہے، کوئی بھی نہیں دیتا، اور انہوں نے لینا بھی نہیں ہے. جنہوں نے لینا ہوتا ہے نا، تو وہ 3 بیٹے تھے ماشاءاللہ سے، انہوں نے چوتھی بیٹی لے لی. یہ بڑے حوصلے اور دل کی بات ہوتی ہے کسی کا بچہ لے کے اس کو سنبھالنا پراپر اور اس کا خیال رکھنا. تو انہوں نے لینا بھی نہیں ہے. تو باقی جی اللہ تعالیٰ ان تمام دعاؤں کے صدقے، جس طرح انہوں نے کہا حضرت بی بی سکینہ جو ہے ان کے صدقے اللہ تعالیٰ مجھے اسی طرح کی بیٹی عطا فرمائے، یا حضرت علی اصغر شہزادے ہمارے جو ہیں ان کے صدقے لوگ مانگ رہے تھے. جی اللہ تعالیٰ تمام بے اولادوں کو صاحب اولاد کرے، میرے بیٹے کو اور علی ویر اور جتنے لوگ ہیں، جتنی کائنات میں بے اولاد لوگ اور دعائیں مانگتے ترستے. دیکھیں پیسوں کے بغیر آپ کا گزارا ہو جائے گا. رزق تھوڑا ہے، زیادہ ہے، بندہ تھوڑا کھا لیتا ہے، دال کھا لیتا ہے، لیکن جو اولاد ہے نا اس کے بغیر ہمیں اللہ کے کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ بڑے ہو کے انہوں نے ہمارا فرما بردار بننا ہے کہ نہیں بننا، یا ہمیں اتنی زندگی ملنی ہے کہ نہیں ملنی کہ بچے ہماری خدمت کریں ہیں. لیکن اولاد اللہ تعالیٰ نے، وہ کہتے ہیں نا جس کا پیٹ سکھی وہ خود سکھی. تو بس جی اللہ پاک سب کو صاحب اولاد کرے. تو پھر آگے اس نے جو مطلب پھر دیکھے نا ان کی امی اور فیاض اور آج آ گئے. پھر وہ ایک کھانا بنائے ماشاءاللہ سے 2 سے 2.5 کلو بھونا ہوا گوشت بکرے کا بنایا. پھر ساتھ میں مینگو. علی ویر کو اتنا چاو چڑھا ہوا تھا نا، فیاض اور ان کی سانس آ رہی تھی. تو ویسے میرے خیال میں نا پھر کبھی کبھی نا حمیرہ اور علی کے لیے اتنا آپ بھی اسپیشل فیل کروا لیا کریں. ورنہ حمیرہ پھر صحیح کرتی ہے نا ان کے ساتھ. جب ان کی اماں سالن ڈال رہی ہو نا تو پھر وہ ان کے ہاتھ سے چمچ پکڑ کے اپنے شوہر کے لیے خود کیا نکالتی ہے. بیوی شرمندہ ہو رہی ہوتی ہے بڑی کہ ماما آپ کریں بات. جب ایک بیٹی کے گھر آپ جا رہے اور وہ بندہ مطلب اب وہ اپنی ماں اور بہن کو بھی بلا سکتا تھا نا، کہ وہ کون سا دور تھی، بیٹھتا بائک پہ اماں اور اپنی بہن کو بھی لے آتا کہ جتنا سالن تھا ماشاءاللہ. سالن بھی ابھی دیکھ کے ہی ان کے گھر دینے جائے گی، لیکن صرف بیٹھے مطلب کہ امی اور بھائی ہیں اور ماشاءاللہ 4 بندوں نے بیٹھ کے کھانا کھا. علی ویر کو اتنا اچھا ہوتا خود حمیرہ کو ان کے گھر آ رہے تھے، پھر کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. ہاں تو لہسن چھیل کے مطلب علی ویر دے رہا تھا، اور پھر انہوں نے کھانا شانا بنایا. تو پھر کافی لوگوں کو بھی جواب دیا. تو دیکھیں نا، تو اب علی ویر اور حمیرہ آتے ہیں تو میرے خیال میں جس طرح اسپیشل گفٹ انہوں نے دیا ہے نا، اور آگے سے گفٹ ریٹرن کیا گیا ہے، تو میرے خیال میں پھر کھانا بھی ان کے لیے ایسا ہی بننا چاہیے کہ وہ اسپیشل ہیں. کیونکہ باقی سمیرہ کا آپ کو پتہ ہے جب فیاض کی شادی گئی تھی تو وہ بھنی سوئیاں اور ایک ہڈیاں بنائی تھی، اور اس پہ بھی جب لوگوں نے باتیں کی تھی تو وہ اتنا بولی ہے کہ انہوں نے کہا تھا جی اسی نہیں کھانا، لوگوں نے تو گلاں کرن دی عادت ہے، بھੈਣਾں بھرا تے گلاں کردے ایویں ہی. تو انہوں نے کہا اسی گوشت نہیں کھانا. میں دیکھے نا آنے والا مہمان تو کہتا ہے میں نے گوشت نہیں کھانا، لیکن آپ مہمان کے لیے دال تو نہیں نہ بناتے ہیں. پھر جن کی نئی شادی ہوئی اور سوٹ بھی اتنا گندا سماویہ کو دیا گیا تھا نا، جس کا کوئی نہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی. تو یہ پھر کہتے ہیں نا جتنا گڑ پاؤ اتنا ہی میٹھا ہوتا ہے. تو جی آگے اچھا بھابھیوں کا بھی کہا جا رہا ہے کہ جس طرح آسیہ تھوڑی کنجوس ہے نا، تو اسی طرح کنجوس ہے یہ جو ہے سماویہ بھی بچوں کے بارے میں، کیونکہ یہ بچوں کو مارتی بھی ہے. جس طرح کہہ رہی تھی نا میں چپیڑا ماریا، تو پھر کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عنایا کو اس نے زیادہ چپیڑ ماری ہوگی اور ہیرا کو تھوڑی ماری ہوگی، کیونکہ عنایا بہت اٹیچ ہے فیاض سے، تو ہو سکتا ہے اس کو برا لگ رہا. اور دیکھیں جی برا لگے اچھا لگے، جب تک آپ کا اپنا بچہ نہیں نہ ہوتا، جب تک کہ کوئی کسی کے بچے سے اتنا پیار کرتا ہے. جب اللہ تعالیٰ کرے گا اپنا ہو جائے گا تو پھر ظاہر ہے نا، پھر تو اپنے بچے کو ہی ہر بندہ پیار کرتا ہے. ابھی تک تو عبدالحادی چھوٹا ہے نا، تو ہر بندہ نہیں. جب وہ بائک لے کے آئے ہیں نا تو بائک پہ وہ اپنی بیوی کو لے کے بیٹھا، آگے پھر اس نے کہا ہے بھائی فیاض
चल मेरे बेटे ने गोद च बिठा के झूला दे, चल हुण अनाया ने भी बिठा, तो फिर उसने बिठाया, तो फिर बीवी के ना साथ वो बच्चे को भी बिठा दिया और बच्ची को भी, तो फिर झूला दिया। फिर कह रही थी हुण पेट्रोल पवा दो इहदे विच ना लीटर, ते हुण सारे बच्चों को झूटे दे, मतलब पहले अपने बच्चों को दिलवाए बाद में कह रहे हैं। तो वाकई उन बेचारों के 3 बच्चे हैं, तो फिर तो वो खाला है ना, हो सकता है घर जाते बच्चों को मारती होगी। तो मिठाई का जी ये सीन है, अभी मैंने वीडियो देखी नहीं है, लेकिन ये है कि मिठाई लेके आ गया है प्याज सबको खिलाने के लिए। तो जी जाहिर है इतना बड़ा गिफ्ट बंदा लेके आए या दे के आए, तो अब लाने वाले ने तो देखे ना फिर वही करना था ना, तो जो वो लेके आ गया। तो जी बाद में बात करेंगे। लव हाफिज़।